वेलकम बैक। आगे बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब। और मशरक़ वस्ता में जारी कशीदगी की वजह से पूरी दुनिया को तवानाई के बहरान का चैलेंज दरपेश है। तेल की कीमतें भी बढ़ रही हैं और पाकिस्तान में भी पेट्रोल डीजल की कीमतें आम आदमी के लिए परेशान कुन हैं। दूसरी तरफ LNG और LPG बहरान भी सर उठा रहे, यानी तवानाई के बहरान का खदशा मुसलसल सर उठा रहा है। इस तमाम सूरत हाल के पेश नज़र पंजाब में स्कूल्स कॉलेजेस को 10 मार्च से 31 मार्च तक बंद रखने का फैसला किया गया था, मगर अब इसमें 15 अप्रैल तक तोसी की बात की जा रही है, जो कि तलबा के तालीमी साल के आगाज़ में ही अच्छा तासुर नहीं है, जबकि वालिदैन में भी इस हवाले से तशवीश पाई जाती है। वाज़ेह रहे कि अभी इस हवाले से फ़ैसला होना है, लेकिन पंजाब में माजी की बात की जाए तो 24 जनवरी 2026 को ही लाहौर हाई कोर्ट ने रावलपिंडी बेंच में एक आइनी दरख्वास्त की रोशनी में एक बनी कमेटी ने सिफारिशात पेश की थी कि तलबा का तालीमी साल 190 दिन तक लाजमी होना चाहिए, जो कि साल 2025 में सैलाब, स्मोक और दीगर वजूहात की बिना पर सिर्फ 120 दिन तक महदूद होकर रह गया था। वालिदैन और असातिज़ा के लिए पंजाब हुकूमत को आइंदा क्या लाहे अमल अपनाना चाहिए, कुछ तजावीज़ पर बात करेंगे और इस हवाले से जानेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं एजुकेशनिस्ट रज़ाउर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, आई एम फाइन, थैंक यू। आप ठीक है नूर? अल्लाह का शुक्र। अच्छा, अब ये जो हमारी करंट सिचुएशन है उसमें हम देखते हैं तलबा को आए दिन छुट्टियाँ हो जाती हैं। अभी पहले 31 तक प्लान था कि उनको ऑफ देना है, लेकिन अब 15 अप्रैल तक बात की जा रही है। तो आप इस सारे सिनेरियो को किस तरह देखते हैं, क्योंकि अभी अप्रैल में या मार्च के मिड में एंड में नई क्लासेस का आगाज़ हो जाता है, लोगों के फाइनल्स का रिजल्ट आ जाता है, तो आपको नहीं लगता कि बच्चों की तालीम इससे मुतासर हो रही है? जी, तालीम बिल्कुल मुतासर हो रही है और बच्चों का रिज़ल्ट आ रहा था। अभी बहुत सारे स्कूल्स ने अनाउंस कर दिया रिज़ल्ट, और कुछ स्कूल्स के अभी पेपर हो रहे हैं और उन्होंने भी रिज़ल्ट देना है। तो साल के स्टार्टिंग पे ही अगर आप बच्चों को दोबारा छुट्टियों की तरफ ले जाएंगे तो स्टार्ट कैसे करेंगे, ओपनिंग कैसे करेंगे? छुट्टियों के बाद छुट्टियाँ। जी, छुट्टियों के बाद छुट्टियाँ। तो बच्चे तो चाहते हैं छुट्टियाँ मिल जाएं, वालिदैन का भी इस तरफ रुझान होता है, लेकिन अगर तालीमी तौर पे देखा जाए या उनको ये देखा जाए कि उससे उनको नुकसान क्या होगा, तो मेरा ख्याल है कि नुकसान को जज करना या उसको एग्जामिन करना बहुत ज़रूरी है। कि जैसे अभी तवानाई की जो वजारत है उसने एक डाटा पेश किया है, उस डाटा में उसने बताया कि हमारे पास तेल के ज़खायर कम हैं। इसी तरह एक डाटा देना चाहिए जो एजुकेशन की मिनिस्ट्री है उसको भी, और एक डाटा देना चाहिए जो सेहत की मिनिस्ट्री है उसको भी। देखिए, जो हमारा जो बच्चों का जो प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स, जहन का वो जो अगला हिस्सा, दिमाग का जो अगला हिस्सा होता है, जो डिसीजन मेकिंग करता है, जो आपको राइट और रॉन्ग का तफरीक बताता है, जो एनालिसिस कर सकता है, वो स्कूल में डेवलप होता है। स्कूल को स्ट्रक्चर ही ऐसे किया होता है कि बच्चों का जो प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स है वो स्कूल में मैक्सिमम डेवलप हो सके। उसमें वालिदैन भी अपना हिस्सा डालते हैं, उसमें एनवायरनमेंट भी अपना हिस्सा डालता है, लेकिन स्कूल का एनवायरनमेंट उसमें मेजर पार्ट प्ले करता है। और जब बच्चा स्कूल ही नहीं जाएगा तो उसके पास ये कैपेसिटी नहीं होगी कि मैंने राइट डिसीजन कब करना है, मैंने लॉजिकल थिंकिंग कैसे करनी है, मैंने लॉजिकल डिसीजंस कैसे करने हैं। तो बच्चे का जो लिम्बिक सिस्टम है, जो ब्रेन का बैक साइड वाला जो एक ब्रेन है जिसे लिम्बिक सिस्टम कहा जाता है, जो इमोशंस पे ड्राइव करता है, जो बच्चे की आप कह लीजिए जिसमें उसको लज्जत मिलती है या उसमें उसको फ़ायदा नज़र आता है, अपनी ज़ाती फ़ायदा नज़र आता है, जिसको जज्बातियात का फ़ायदा कहते हैं, वो ज़्यादा एक्टिव रहेगा। तो आपने देखा है कि बच्चे घरों में मोबाइल्स पे खेल रहे हैं, रील्स पे वक्त ज़ाया कर रहे हैं, टीवी पे वक्त ज़ाया कर रहे हैं, फजूल गेम्स में वक्त ज़ाया कर रहे हैं। तो इसमें बच्चों का डाटा भी दोनों वजारतों को, ख़ास करके वजारत तालीम को पेश करना चाहिए, वजारत सेहत को भी पेश करना चाहिए, क्योंकि वो भी रिस्पॉन्सिबल है बच्चों की जहनी सेहत की। तो इसमें एक तवानाई को बचाने की एक तरफ है, तवानाई बचा ली जाए, और दूसरी तरफ है कि बच्चों के जहनी नशोनुमा बचा ली जाए। तो ये फ़ैसला गवर्नमेंट को करते हुए दोनों को एक बैलेंस करना चाहिए ताकि फिर सही फ़ैसला किया जा सके। जो भी अथॉरिटीज़ हैं, जैसे वज़ीर आला साहिबा हैं या प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, उनको जब वजारत तवानाई डाटा देगी वो उसी की बेसिस पे फ़ैसला कर देंगे, क्योंकि उन्हें फ़ायदा नज़र आ रहा होगा। लेकिन उसके साथ अगर वजारत तालीम भी अपना डाटा दे कि इतने बच्चों का नुकसान होगा, जो कि 10 करोड़ बच्चे बनते हैं, 10 करोड़ बच्चे आउट ऑफ स्कूल हो जाएंगे, और इतने बच्चों के जहनी तौर पे, आप मेंटली तौर पे वो वीक हो जाएंगे। वजारत सेहत भी अपना डाटा दे तो वज़ीर आज़म साहब या वज़ीर आला साहिबा कभी भी ये फ़ैसला नहीं करेंगे कि स्कूल बंद कर दें। हम कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं कि हमारे बच्चों के जहन जो है वो छोटे हो जाएँ, हमारे बच्चों के जहन जो हैं वो तंग हो जाएं, या उनको उसके अंदर समझ ना रहे, अकल ना रहे, लॉजिक ना रहे, थिंकिंग ना रहे, और हम तवानाई बचा लें। ये तो कोई फ़ैसला नहीं करेगा ना जी। हर बंदा ये चाहेगा मेरे बच्चे का जहन फले फूले फैले। स्कूल भेजने का मकसद क्या है, हर बंदे के कमाने का मकसद क्या है? वो तो ये है कि मेरा बच्चा अच्छी एजुकेशन हासिल कर ले। जब वो अच्छी एजुकेशन हासिल करेगा, उसका एक माइंड बिल्डअप होगा, वो दुनिया में कहीं भी जाके कुछ भी कर सकेगा। तो मेरा ख्याल है इसको दोबारा रिव्यू करने की ज़रूरत है।
توانائی کا ڈیٹا آیا وہ بالکل ٹھیک ہے, ہم اس کو مانتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ 2 ڈیٹاز اور آنے چاہیے تھے, ایک ایجوکیشن منسٹری کی طرف سے اور ایک صحت کی منسٹری کی طرف سے. تینوں ڈیٹا سامنے ہوتے, پھر آپ وزیر اعظم صاحب سے کہتے آپ فیصلہ کریں, تو یقیناً وہ یہ فیصلہ کرتے کہ ہم نے اپنے بچوں کو بچانا ہے, ہم نے ان کی تعلیم بچانی ہے, ہم نے ان کے ذہن بچانے ہیں, ہمیں ان کی ذہنی نشو و نما چاہیے. یہ آپ ابھی ان کو کسی طرح رابطہ کر کے پوچھ لیں, ان کا پہلا پوائنٹ یہی ہوگا. لیکن چونکہ ڈیٹا ہی مکمل نہیں دیا, ان کے پاس انفارمیشن ہی پوری نہیں ہے, اور دونوں دوسری وزارتیں جو ہیں شاید وہ اس کو اگنور کر رہی ہیں, یا ان کو اس کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے. میری ریکویسٹ ہے کہ وہ اس کے اوپر فوکس کریں اور بچوں کی یہ جو پرابلم ہے اس کا سلوشن نکالیے. نور, آپ نے دیکھا ہے کہ آج کل کچھ کمپلینٹس چل رہی تھی کہ بچوں نے, جو نوجوان ہیں, انہوں نے پارکوں میں مس بہیو کیا ہے عید کے دنوں میں, یا سڑکوں پہ. کراچی میں بھی بہت ساری ویڈیوز دیکھیں, KPK کی میں نے دیکھی. اس کی ریزن کیا ہے کہ بچوں کے پاس پورا نالج نہیں ہے, ان کا جو پری فرنٹل کارٹیکس ہے وہ ایکٹیو نہیں ہے, ان کے ذہن بہت چھوٹے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے کہ تعلیم پوری نہیں ہے. آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں ایسا معاشرہ نہ ہو, ایسے لوگ نہ ہوں, یا ایسے لوگوں کو ایسے بہیو نہ کریں, تو پھر آپ تعلیم پوری دیجیے. اگر آپ تعلیم پوری نہیں دیں گے, یا آپ بچوں کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے, ذہنی طور پہ اگر آپ امپروو نہیں کریں گے, تو پھر کیسے آپ چاہیں گے کہ ہم ایک بڑا ڈیولپ کنٹری بنیں اور بڑا ایک اچھا معاشرہ ہمارا ہو, لوگ ایک دوسرے کی عزت کریں, رسپیکٹ کریں, اپنی حکومت کی عزت کریں, اس کی رسپیکٹ کریں. تو ایک طرف تو گورنمنٹ چاہتی ہے کہ یوتھ ان کے ساتھ اٹیچ ہو جائے, اور دوسری طرف گورنمنٹ جو ہے کچھ ایسے ڈیسیژنز لے رہی ہے جس میں یوتھ کے جو برین کی جو ان کی ایک کہہ لیجیے کہ کیپیسٹی ہے وہ ویک ہو رہی ہے. اچھا رضا صاحب, ہم ایک طرف یہ دیکھتے ہیں جو حکومت کے پاس پلان بھی ہے نا, وہ آن لائن کلاسز کا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر ٹیچرز جو ہیں وہ اسکولز جا رہی ہیں, کالجز جا رہی ہیں, اور وہاں سے آن لائن کلاسز کنڈکٹ کر رہی ہیں. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ آن لائن کلاسز میں ویسی پڑھائی ہو رہی ہے جیسے ہماری فزیکل کلاسز میں ہوتی ہے؟ دیکھیے نور, جو ہمارے آن لائن کلاسز ہیں وہ جو ایلیٹ سکولز ہیں وہاں تو ضرور یہ کارآمد ہو سکتا ہے, لیکن جو ایک بہت بڑا ٹیئر ہے جو جسے مڈل ٹیئر کہا جاتا ہے, جو وہ 98% سکول ہیں. جو ایلیٹ سکول ہیں وہ صرف 2% ہیں, اور باقی جو سکولز ہیں وہ لو ٹیئر میں آتے ہیں, اور جو مڈل ٹیئر میں آتے ہیں وہ 98% ہے. اور 98% میں سے بھی صرف 10% سکولز کے پاس کچھ ملی جلی سی ایک ایکٹیویٹیز ہوں گی کہ وہ بچوں کو آن لائن پڑھا سکیں. باقی یہ 90% بچے کہہ لیجئے ان کے پاس فیسلٹیز نہیں ہیں, ان کے پاس انٹرنیٹ نہیں ہے, ان کے پاس ڈیوائس نہیں ہے. گھروں میں موبائل صرف ایک ہے, ایک گھر میں 4 بچے ہیں, اور ایک موبائل پہ چاروں بچے ایٹ اے ٹائم کیسے پڑھ سکتے ہیں؟ تو گورنمنٹ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ اگر آپ نے بچوں کو ہائبرڈ پہ نظام پہ لے جانا تھا تو آپ کو ارلی پلاننگ کرنی چاہیے تھی کہ کووڈ گزر چکا تھا, آپ کی نظر میں آ چکا تھا, آپ بچوں کو موبائل دیتے, جیسے بھی دیتے, انسٹالمنٹ پہ دیتے, گفٹ کے طور پہ دیتے, پڑھنے کے لیے دیتے, آپ لون کے طور پہ دیتے, آپ دیتے ان کو موبائل دیتے, لیپ ٹاپ دیتے, آپ ان کو ٹیبلٹ دیتے کہ بچے پڑھ سکیں. جن قوموں نے ترقی کی ہے انہوں نے پڑھ کے کی ہے. میری گزارش ہے تمام وزارتوں سے, ایک ملک بتا دے دنیا کا جنہوں نے پڑھے بغیر ترقی کی ہو, جنہوں نے پڑھا نہیں ہے, ایجوکیشن حاصل نہیں کی, نالج حاصل نہیں کی, اور وہ گرو کر گئے ہیں. کوئی ایک ملک دنیا کا بتا دیجیے, کوئی ایک ملک. تو ان وزارتوں کے پاس کوئی ایسا ڈیٹا نہیں ہوگا, میں گارنٹی دیتا ہوں, کیونکہ دنیا میں ایسا کوئی ملک پایا ہی نہیں جاتا. تو برائے کرم آپ خود دیکھیں, اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی وزارت گرو کرے, آپ کے کام کو سراہا جائے, تو آپ کے کام کو وہ اس وقت سراہا جائے گا جب آپ ڈیلیور پورا کریں گے. وزارت تعلیم ہے, وزارت صحت, یہ دونوں رسپانسبل ہیں بچوں کی تعلیم کو اس وقت تعلیم پوری نہ ہونے کے. اور آپ ذمہ دار ہیں, اور آپ بڑے ذمہ دار لوگ ہیں, آپ کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے آپ کے نوٹس میں یہ بات نہیں ہے, آپ کے مشیروں نے آپ کو یہ بات نہیں بتائی. تو آپ کے چینل کے توسط سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں بچوں کے ایڈوکیٹ کے طور پہ کہ سر برائے کرم بچوں کو یہ موقع دیجیے کہ وہ اسکول آئیں. اسکول ایک سٹرکچر, ایک پلاننگ کے ساتھ وہاں پہ پڑھایا جاتا ہے. پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, بچوں کو صحیح ڈائریکشن پہ لگانا, صحیح سمت دکھانا, یہ میرا کام ہے, یہ ہم سب کا کام ہے. ہمیں اپنے بچوں کو صحیح ڈائریکشن دیں.